बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मच्छरा शाहजमाल के इलाका में रिधा नामी खातून, एक ऐसी माँ जिसने अपने ही 3 बच्चों को, कम सिन बच्चों को ज़िबा कर दिया 30 अप्रैल की सुबह, जब घर पर कोई मौजूद नहीं था। इस खातून को सख्त सिक्योरिटी में जुडिशल मजिस्ट्रेट की अदालत में पेश किया गया और 3 टेस्ट करवाने की जो है वो इजाज़त ले ली गई। ये टेस्ट कौन से हैं, क्यों कराए जाएंगे, इनके पीछे मकासद क्या हैं, ये तमाम तर हक़ाइक़ और ये तमाम तर तफसीलात आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। इसके अलावा आपको बताते चलें कि कुछ माह पहले रिदा को शहरियार की जानिब से कुछ गोल्ड दिया गया था। शहरियार वो लड़का जो आपको दोबारा उसका तारुफ कराते चले, 746 कॉल जो है CDR डाटा के थ्रू, जो कि इनका दोनों का राबता, जो कि आशिक बताया जाता है, जिसकी मोहब्बत में गिरफ़्तार थी ये लड़की, उस लड़के ने कुछ अरसा पहले रिदा को कुछ गोल्ड गिफ्ट किया था, जो कि रमज़ान ने, उसके शौहर ने छीन लिया था। आखिर उस गोल्ड को कहाँ गायब किया गया, जिसकी वजह से रिदा लड़ करके झंग अपने मैके चली गई थी, फिर वापस उसको जो है रमज़ान 1.5 महीना के बाद मना करके वापस लेकर आया। ये तमाम तर तफसीलात, ये आखिर माजरा क्या था, ये आज की वीडियो में आपके साथ आपको बताते चलें कि थाने के अंदर रिधा जो नामी माँ है, कातिला खातून, वो किस हालत में मौजूद है, वो किस तरह से अपना गुजर बसर करती है, दिन रात कैसे गुजारती है, क्या उसको कोई शर्मिंदगी है इस हवाले से जो कत्ल उसने किया, क्या इसको इस हवाले से कोई शर्मिंदगी, कोई परेशानी या इसके चेहरे पे कोई नदामत मौजूद है, तमाम तर तफसीलात आज आपको बताएंगे। इन बच्चों की कातिला माँ रिधा, जिसको CCD के हवाले किया गया था, क्रिमिनल कंट्रोल डिपार्टमेंट के हवाले कर दिया गया था, अब वही CCD ही इसकी मज़ीद इन्वेस्टिगेशन कर रही है। रिधा को जुडिशल मजिस्ट्रेट की अदालत अरशाद हुसैन की अदालत में पेश किया गया और उन्होंने 3 टेस्टों के हवाले से अदालत में एक दरख्वास्त पेश की। ये टेस्ट कौन से हैं? इन टेस्टों में सबसे पहले तो पॉलीग्राफिक टेस्ट मौजूद है, जिसकी कि दरख्वास्त दी जज साहब की तरफ से जो है वो टेस्ट की इजाज़त भी दे दी गई। ये टेस्ट कौन सा है जी? पॉलीग्राफिक टेस्ट एक ऐसा टेस्ट है जो कि डिटेक्ट करता है झूठ को। ये लायर डिटेक्टर जो है वो टेस्ट होता है, जिसमें कि बॉडी के साथ कुछ मशीन्स लगाई जाती हैं, जो कि एट ए टाइम इंसान की उस कंडीशन को जो है वो डिटेक्ट कर लेती है। जब वो झूठ बोलता है तो उसका हार्ट रेट जो है वो और तरह से काम करता है, जब वो झूठ बोलता है तो उसका ब्लड प्रेशर और तरह से काम करता है। तो ये मशीन डिटेक्ट कर लेती है आया कि इंसान झूठ बोल रहा है या सच बोल रहा है। ये पॉलीग्राफिक टेस्ट जो है वो इस रिदा नामी कातिला माँ का, खातून का करवाया गया है, जिसकी करवाना है, जिसकी कि इजाज़त जो है वो अदालत से दरख्वास्त पेश करके ले ली गई। शख्स का पॉलीग्राफिक टेस्ट करवाना होता है, यानी मुतलका शख्स की इजाज़त लेना भी इसके लिए बहुत ज़रूरी है, जो कि रिदा है। ये जो रिदा है, इसने इस हवाले से इसकी भी इजाज़त दे दी गई है। अब 3 रोज़ के अंदर अंदर इसका जो है वो टेस्ट करवाया जाएगा और उसकी रिपोर्ट में ये जो कहानियाँ सुनाती नज़र आती हैं यहाँ वहाँ की, इसकी तमाम तर तफसीलात सामने आ जाएंगी। रिधा नामी जो कातिला है माँ, 3 बच्चों का जिसने कत्ल किया, उसके बाद इसने इकबाल जुर्म भी किया। ये 4 से 5 कहानियाँ जो है वो पुलिस स्टेशन में सुनाती नज़र आती है, पुलिस इन्वेस्टिगेशन को सुनाती नज़र आती है। अब पॉलीग्राफिक टेस्ट में ये तमाम तर हक़ाइक़ सामने आएंगे कि आया इसकी कौन सी कहानी जो है वो सच है और कौन सा किस्सा झूठ गढ़ा जा रहा है। CCD की टीम का कहना है कि हमें यकीन नहीं है कि ये तमाम तर माजरा, ये तमाम तर कत्ल इस खातून ने अकेले ही किया है। पॉलीग्राफिक टेस्ट करवाने का एक ये भी अहम मकसद सामने आया ताकि पता चले कि और कौन कौन मददगार था इसके साथ इस कत्ल में, ताकि तमाम तर तफसीलात जो है ये सामने लाई जाए। के हवाले से तमाम तर कुछ अहम डिटेल आपके साथ शेयर करते रहे। शहरियार जो लड़का है वो रिधा के जो इलाका जहाँ पर इसका मैका है, उसी गली में इसके साथ वाले घर में इसका हमसाया है जो कि वहाँ रहता है। शादी से पहले बताया जाता है इनकी आपस में दोस्ती और मोहब्बत थी और फिर घर वालों से इल्तिजा की गई, रिक्वेस्ट की गई, इनकी शादी के लिए कोई ना माना। ये जाता है कि रिधा और शहरियार दोनों एक दूसरे से निकाह करना चाहते थे, मगर घर वालों ने साथ ना दिया। कि ससुराल में मौजूद तमाम लोगों से जब रमज़ान और रिधा के लड़ाई झगड़ों की वजूहात पूछी गई तो उसमें ये वजह उसकी नंद की जानिब से भी बताई गई कि शहरियार नामी लड़का जो है उसने कुछ माह पहले रिधा जो कातिला है बच्चों की माँ, उसको कुछ गोल्ड दिया था, कुछ गिफ्ट दिए थे सोने के, जो कि इसके शौहर रमज़ान ने इससे ले लिए। इस पर इनका काफ़ी बड़ा झगड़ा हुआ। ये अपना घर छोड़ करके अपने मैके चली जाती है और फिर रमज़ान जो है इसको 1.5 माह के बाद मनाने के लिए जाता है। ये वाक़या जो है ये जनवरी 2026 के हवाले से बताया जाता है। शहरियार से इन्वेस्टिगेशन के हवाले से जो हक़ाइक़ सामने आए,
شہریار یہ بتاتا ہے کہ بالکل میں نے کچھ سونے کے تحائف یعنی کہ تحفے گولڈ کی کچھ چیزیں اس کو دی تھی، جو کہ رضا کی جانب سے بھی بتایا گیا شہریار کو کہ وہ چیزیں مجھ سے میرے شوہر یعنی رمضان نے چھین لی ہیں۔ وہ ہر وقت اپنے غربت اور تنگ دستی کا مجھ سے ذکر کرتی رہتی، چونکہ میں اس سے محبت کرتا تھا اور میں پھر اس کو کچھ پیسے جو ہے ہر ماہ بھجوایا کرتا اور تحفے تحائف بھی دیتا اور گاہے بگاہے اس کی مدد کرتا رہتا۔ یہ جو ہے بیان یہ ریکارڈ ہوا ہے شہریار کی جانب سے۔ علاوہ آپ کو بتاتے چلیں کہ رضا کے فون میں قاتلہ رضا کے فون میں موجود موبائل ایپ سے جو ٹرانزیکشنز پیسوں کی ان کا ڈیٹا جو سامنے آیا ہے، اس میں بھی شہریار لڑکے کی جانب سے اس کے دوست عاشق کی جانب سے لاکھوں روپے کی جو ٹرانزیکشنز ہیں وہ اس کے اکاؤنٹ میں ہوئی ہوئی ہیں، جس سے یہ بھی بات سامنے آتی ہے کہ یہ ہر ماہ اس کو کچھ نہ کچھ ایک مخصوص اچھی خاصی رقم جو ہے وہ اس کو بھیجا کرتا تھا موبائل ایپ کے۔ یہ مجھے وہ شہریار کی جانب سے بتایا گیا کہ رضا مجھے اپنی مجبوریاں بتاتی کہ میں اس شادی سے بالکل ناخوش ہوں، اور پھر میں اس کی جو ہے اس حوالے سے مدد کیا کرتا تھا۔ پھر اس کا مزید بتانا تھا کہ میں نے کچھ عرصہ پہلے لاہور میں اپنی دکان بھی کھولی، جس کا اہم جو مین مقصد ہے وہ رضا کے قریب رہنا تھا۔ جھنگ میں موجود جلال آباد کا یہ علاقہ بتایا جاتا ہے، جہاں پر کہ رضا اور شہریار دونوں ہمسائے ہیں، جو کہ ایک ہی گلی میں، ایک ہی اسٹریٹ میں، ایک ہی جگہ پر دونوں آس پاس ان کے ساتھ ساتھ بالکل گھر جو ہیں وہ انویسٹیگیشن کے تھرو پتہ لگایا گیا۔ سونے کے گولڈ کے دیے ہوئے شہریار کی جانب سے جو تحفے تحائف ہیں وہ رضا سے رمضان اس کا شوہر لے لیتا ہے۔ اس پر ان کی بہت شدید لڑائی ہوتی ہے، وہ لڑ کر کے اپنے میکے چلی جاتی ہے، والدین کے گھر چلی جاتی ہے، اور پھر ٹھیک 1.5 مہینہ کے بعد رمضان جو ہے صلح کے لیے، صفائی کے لیے اپنی بیوی کو واپس لینے کے لیے جاتا ہے، اور یہ وعدہ کرتا ہے کہ میں تمام تر زیورات جن کو کہ میں بیچ چکا ہوں میں تمہیں دوبارہ بنا کر کے دوں گا۔ اس کی نند کا یہ بتانا ہے کہ واپس آنے کے بعد بھی گاہے بگاہے اسی بات پر ان کی لڑائی جھگڑا ہوتا رہتا تھا۔ اس کے علاوہ رضا کی نند جو قتل ہونے والے بچوں کی جو پھپھو بتائی جاتی ہیں، اس کو بھی شہریار کی جانب سے تمام تر حقائق سے وہ آگاہ تھی۔ اس کو اس کے اور شہریار کے رشتے کے حوالے سے سب کچھ پتہ تھا، اور جو رمضان ہے اس کو بھی اس کے حوالے سے تمام تر تفصیلات سے وہ جو ہے نا آگاہ تھا۔ رضا کی نند نے تفصیلات بتاتے ہوئے، بہت سے انکشافات کرتے ہوئے کہا کہ جنوری 2026 سے رمضان اور رضا کے درمیان میں یہ زیورات جو ہے، تحفے جو دیے تھے، ان کو لے لینے پر جو ہے وہ جھگڑا چلتا رہا اور وہ مزید طول پکڑ جاتا تھا، جس کی وجہ سے کہ ان کی لڑائی بڑھتی گئی، اور پھر ایک دن یہ 3 بچوں کے صفاقانہ قتل کی صورت میں جو ہے یہ سامنے آتا ہے ماجرا۔ ساتھ آپ کو بتاتے چلیں کہ پولیس نے جب رمضان بچوں کے والد کو کہا کہ مقدمہ درج کرایا جائے رضا کے خلاف، تو انہوں نے اس پر سے انکار کر دیا۔ رمضان کے گھر میں سے نہ اس کی ماں یعنی کہ رضا کی ساس، نہ دیور، اور نہ ہی رمضان خود سامنے آیا، اور اس نے کوئی کسی قسم کا جو بھی ہے مقدمہ درج نہیں کرایا، اور پھر ریاست کی مدیت میں رضا قاتلہ جو ہے ماں، اس کے خلاف جو ہے مقدمہ درج کیا گیا۔ کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ CCD جو ہے وہ چونکہ نیو ٹیکنالوجی کے تھرو جو ہے جدید ٹیکنالوجی کو استعمال کرتے ہوئے تمام تر انویسٹیگیشن کرتے ہیں اس حوالے سے، اسی لیے CCD کے حوالے سے درخواست دی گئی ہے پولیگرافک ٹیسٹ کی جو رپورٹس ہیں وہ بھی جب آئیں گی تو وہ میں انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی۔ پولیگرافک ٹیسٹ کے حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ لائٹ ڈیٹیکٹنگ مشینز ہوتی ہیں جو کہ اٹیچ کی جاتی ہیں کسی متعلقہ شخص کے ساتھ، جو کہ صاف صاف بتاتی ہیں کہ کون جھوٹ بول رہے ہیں۔ چونکہ اس واقعہ میں کوئی بھی ایسا آئی وٹنس موجود نہیں ہے، جبکہ ان 3 کمسن بچوں کو بے دردی کے ساتھ قتل کر دیا گیا، اس لیے اس ٹیسٹ کی جو ہے ایک خاص ضرورت جو ہے پیش آئی۔ اس کا مقصد یہی ہے حقائق کو ایک پراپر طریقے کے ساتھ سامنے لے کر کے آنا۔ اب جو ایک ویڈیو ہے وہ بنائی جائے گی، جو کہ پہلے بھی بنائی گئی ہے، جبکہ یہ بیان جو ہے اس خاتون نے جب اقبال جرم کرتی ہے یہ اس کی تب بھی ویڈیو بنائی گئی ہے۔ اب پولیگرافک ٹیسٹ کے دوران بھی اس کی ویڈیو بنائی جائے گی، جو کہ عدالت میں ایک ثبوت اور ایویڈنس کے طور پر پیش کی جائے، اور یہ جو پولیگرافک ٹیسٹ ہے یہ ایک شخص کی جو ہے آئی وٹنس کے طور پر اس کے سامنے اس کی نگرانی میں کیا جائے گا، اور اس شخص کو بھی آئی وٹنس کے طور پر عدالت میں جو ہے پیش کیا جائے گا، اور پھر ان دونوں ویڈیوز کو چلا کر کے ان کے درمیان میں تضاد اور حقائق کا جو ہے وہ معائنہ کیا جائے گا کہ کس حد تک دونوں جو بتائی جا رہی ہیں رضا کی جانب سے حقائق بتائے جا رہے ہیں اس میں کتنی اور کیا کیا سچائی ہے۔ ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلیں کہ پولیگرافک ٹیسٹ کو جو ہے قانون شہادت کے آرٹیکل 59 کے تحت بھی ایز این
एक्सपर्ट के तौर पर, ओपिनियन के तौर पर भी जो इसको है ना पेश किया जा सकता है। वीडियो के एंड पे आपको बताते चलें कि रिदा जो है वो थाने में किन हालात में मौजूद है। रिदा जो है उसके हवाले से तफ्तीशी भी बताते हैं कि ये खातून बड़ी पुरसकून पुरअमन 3 वक्त का खाना खाती, अपनी मुकम्मल तौर पर नींद पूरी करती और बड़ी हशाश बशाश जो है वो अदालत में सवालात का बड़े ही हौसले के साथ जवाब देती नज़र आती है। ये तमाम तर हक़ाइक़ इस बात की गवाही देते हैं कि इसको कोई शर्मिंदगी नहीं है अपने इस अमल पर, और ना ही ये इसके दिल में कोई दर्द या तकलीफ़ है अपने बच्चों के लिए, जिनको इसने बेदर्दी के साथ उस तेज़ धार आले से चाकू के साथ इसने 30 अप्रैल की सुबह कत्ल किया। तो ये तो थी चीदा चीदा मालूमात इस इचरा केस के, मर्डर केस के हवाले से। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी अप्रिसिएशन किया कीजिए, वीडियो को लाइक करना मत भूला कीजिए। टेक ग्रेट केयर ऑफ़ योर सेल्फ। अल्लाह हाफ़िज़।